ये जो कमेटीज़ बनी हुई हैं उस लेवल के ऊपर ये हमारी पहली मीटिंग थी और फैसला ये किया गया है कि अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह की मेहरबानी से मैं भी ठीक हूँ। मैं हूँ आमिर खान और आप देख रहे हैं AK न्यूज़ अपडेट। एस्टैब्लिशमेंट हमारे साथ है। खान के इस बयान ने नून लीग में खलबली मचा दी। देखें इस वीडियो में। ये जो कमेटीज़ बनी हुई हैं उस लेवल के ऊपर ये हमारी पहली मीटिंग थी और फैसला ये किया गया है कि आइंदा मीटिंग्स जो हैं वो भी होती रहेंगी, फ्रीक्वेंटली होंगी और नेशनल असम्बली और सेनेट के अंदर जो लेजिस्लेशन प्रपोज की जा रही है जिसके बारे में हमें बताया जा रहा है उसके बारे में एक फ़ैसला आज किया गया है कि हमारी जो टीम्स हैं, एक टीम बनाई गई है, सब कमेटी बनाई गई है कि वो उस तमाम लेजिस्लेशन के बारे में बाहमी मुशावरत से आगे बढ़ने का फ़ैसला करें। कि ये फैसला हुआ कि पार्लियामेंट के अंदर, सेनेट, कौमी असम्बली के अंदर डे टू डे मैटर जो होंगे वो हम आपस में डिस्कस करेंगे और मशवरा करेंगे। चाहे जो भी चीज़ होगी उस पर हम बातचीत करके आपस में बाहमी मशवरे से इकट्ठे चलेंगे। उसके लिए हमने सेनेट में जनाब कामरान मुर्तज़ा साहब और शिबली फराज साहब दोनों पे मुश्तमिल सब कमेटी बनाई है। इस तरह कौमी नेशनल असम्बली में मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब और बैरिस्टर गौर साहब, इन दोनों हजरात पे मुश्तमिल, ताकि ये वहाँ डे टू डे मैटर जो होंगे आपस में डिस्कस करके और बाहमी तौर पे फिर अपनी पार्टियों को आगाह करके और फिर हम उसको लेके आगे चलेंगे ताकि पार्लियामेंट में अपोजिशन का इत्तेहाद जो है मजीद मजबूत हो। और इंशाअल्लाह बाकी हमारे आइंदा इजलासात भी होंगे और इसी तरह आगे सिलसिला अब चल पड़ा है और इंशाअल्लाह हम इसको लेके आगे बढ़ेंगे और हमारी कोशिश होगी कि मुल्क में जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए और पार्लियामेंट के सही किरदार के लिए हम मिलजुल के कोई किरदार अदा कर सकें। मैं बिल्कुल तायीद करता हूँ कि अनवर साहब की जो भी उन्होंने फरमाया है। हमारी जो स्ट्रगल है, कॉमन स्ट्रगल जो है वो आइन की सुप्रीमेसी के लिए है, जमहूरियत की बका और उसको फर्दर स्ट्रेंथन करने के लिए है और मुझे यकीन है कि आइंदा आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि हमारा जो इत्तेहाद है ये स्ट्रेंथन होगा और हम बाहमी मुशावरत जो है इसका अमल इसको बहुत आगे तक लेके जाएंगे और एक दूसरे के साथ बातचीत करके वो ऑब्जेक्टिव जिनका जिक्र मैंने किया है, अनवर साहब ने भी किया है, उनको मज़ीद मजबूत बनाने के लिए और उनके जल्दी हसूल के लिए हम आपस में मिलकर आगे बढ़ेंगे। कुछ सवाल हो तो बताइए। सर, हैदर शराजी जियो न्यूज़ से PTI और JUI का तो मौक़िफ़ आ गया, लेकिन हमें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का मौक़िफ़ नज़र नहीं आ रहा, वो नज़र नहीं आ रही स्पेस हमें, तो इस पर क्या कहेंगे या फिर ये मीटिंग जो थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान थी और ये इत्तेहाद की बात है, ये भी इन्हीं दो पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान हुआ। अच्छा, ये बताइएगा कि चूंकि मंडे को कौमी असम्बली और सेनेट का अहम इजलास बुलाया गया है, आप दोनों पार्टियों के मर्कजी तर्जुमान भी हैं, आपकी क्या स्ट्रेटेजी होगी? वहाँ पे कानून साजी हो रही है सेनेट और कौमी असम्बली में, क्या ये कमेटियाँ मंडे से ही काम शुरू कर देंगी? नहीं, कमेटियाँ में भी संडे को ही आपस में मीटिंग करें और इस पे बैठे हैं और इस पे बातचीत करें। जो मंडे को चीज़ आ रही है पहले उस पर बात कर लेंगे, प्रोग्राम बना लेंगे और मंडे को भी फिर ज़रूरत महसूस होगी तो उसी वक्त, जैसे हमने कहा ना कि ये पार्लियामेंट के अंदर ये हम 2 हज़रात कौमी असम्बली में और 2 इसी तरह 2 साहबान जो है सेनेट में, तो हमने फौरी तौर पे इनको नामजद कर दिया है। वहाँ पर पार्लियामेंट के जो अमूर होंगे ये दोनों कमेटियाँ, सब कमेटियाँ देखेंगी और फिर जब अपनी अपनी तंजीमों को आगाह करेंगे फिर इंशाल्लाह उस पर हम अमल दरामद करेंगे। जफर हाशमी दुनिया न्यूज़ से एक इंटरव्यू में मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने ये फरमाया था कि जी JUI को PTI से बहुत तहफ़्फ़ुज़ात है और अभी तो इन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर होने में वक्त लगेगा और हमें अपने कारकुनान को राज़ी भी करना होगा। आज की मीटिंग के बाद आप क्या समझते हैं कि वो तहफ़्फ़ुज़ात आपके किस हद तक दूर हो पाए हैं और आप अपने कारकुनान को राज़ी करने के लिए क्या लाया अमल रखते हैं? क्या मैं आज की मीटिंग हमारी उसी सिमत में जो पेशकदमी है और इंशाल्लाह और ये आगे बढ़ेगी इंशाल्लाह। तहफ़्फ़ुज़ात हो या ना हो, बेसिकली कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि इंसान कोशिश करे अगर वो हासिल ना किया जा सके। अब हम दोनों इस डिटर्मिनेशन के साथ हम बैठे हैं और इंशाअल्लाह ताला आगे भी बैठेंगे कि हमने वो तहफ़्फ़ुज़ात जो है उनको दूर करना है और आई एम श्योर इंशाअल्लाह ताला हम वो तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने में कामयाब हो सकेंगे। पार्लियामेंट के अंदर तो आपके मामला इस हद तक आगे बढ़ते नजर आ रहे हैं, पार्लियामेंट से बाहर इससे पहले जो आपकी बातचीत हुई है वो क्यों नाकाम हुई है? पहले तो कोई बातचीत इस सिलसिले में तो नहीं हुई। मुलाकातें तो इसीलिए हुई कि आज हम इस स्टेज पे आ गए ना जी। पहली मुलाकातें होती रहीं और उन मुलाकातों का आज रिजल्ट है कि हम इकट्ठे खड़े हुए हैं और इकट्ठे हमारी कमेटियों का आज इजलास हुआ है और इंशाल्लाह इसको लेके आगे बढ़ेंगे। हमारा इससे पहले इस तरह की कोई बात नहीं हुई कि जिस तरह की तासर ये दिया जा रहा है कि हमने कोई ऐसा इत्तेहाद बना लिया था या ऐसा था कि हम मिलकर करोड़ों पे मार्च इकट्ठे करेंगे। ये आज इब्तदा है और इंशाल्लाह आगे आगे डे बाई डे जैसे हम आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह ये सारी चीज़ें जो आप लोगों के दिलों की ख्वाहिश है हो सकता है पूरी हो जाए।
اچھا یہ بتائیے گا کیا کسی قسم کی گارنٹی مانگی گئی ہے آپ لوگوں کی جانب سے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے ماضی میں بھی پاکستان تحریک انصاف نے گرینڈ الائنس ایک بنایا تھا اور جو ان کا کل جلسہ ہونا تھا وہ انہوں نے ملتوی کر دیا تھا بغیر مشاورت کے. تو اگر آپ لوگوں کے ساتھ کچھ اس طرح کا ہو جاتا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے تو آپ کیا کریں گے؟ دیکھیے پہلی بات تو ہم اس گرینڈ الائنس کا حصہ نہیں تھے, ہمیں نہیں پتا ان کے آپس میں مشاورت ہوئی یا نہیں ہوئی یا کیا سلسلہ تھا. واللہ عالم اس کے جو حصے دار ہیں گرینڈ الائنس کی پارٹیاں وہی بتا سکتی ہیں. بہرحال ہم نے کہا نا کہ ہم نے آج ابتدا کی ہے. جب ہم نے ابتدا کی ہے تو ہم نے تو آپ کو پتا ہوگا کہ اس میں پی ڈی ایم میں کتنی پارٹیوں کو لے کے ہم نے چلایا تھا الحمدللہ. پھر جب ہم چلیں گے تو انشاءاللہ یہ شکایت نہیں نکلے گی. سر آپ کے ساتھ جو ظاہر اپوزیشن کو آلریڈی اتحاد بنا ہو ان کے جو ترجمان ہیں حمزہ صاحب موجود ہیں, کس طرح سے جو اتحاد ہے وہ اس میٹنگ کو دیکھتے ہوئے جو چیزیں طے ہوئی ہیں اتحاد کیسے اس کو دیکھتے ہیں؟ دیکھیے جی, اتحاد کو ہم نے اس میٹنگ سے پہلے آن بورڈ بھی کیا تھا, سب کا رابطہ بھی ہوا ہے, وہ اس سے باخبر ہے. محمود خان سب اس کے سربراہ ہیں, ان کو علم ہے یہ بات, اور ان کی طرف سے پی ٹی آئی کو پھر تائید کی گئی ہے کہ اگر اپوزیشن پارٹیاں ملک کے اندر جمہوریت کی اس کے لیے عوام کی حکمیت کے لیے, اور اس وقت جو ملک میں عملاً ماشاء اللہ نافذ جمہوریت نام کی کوئی چیز نہیں ہے, اس چیز کو آگے لے کر ایک کامن ایجنڈے پہ آتی ہے تو الائنس اس کو موسٹ ویلکم کرے گی. رؤف حسن صاحب اور حسن فاروق صاحب, یہ بتائیے گا کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا پارلیمان کے اندر اتحاد ہو گیا ہے چونکہ نامینیشن ہوگی کمیٹیوں کی, اس پہ دونوں طرف پارٹیاں موقع ہم نے پا بڑا کلیئرلی, میں نے بھی اور انور صاحب نے بھی بات کی ہے اس کے اوپر کہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم باہمی مشاورت سے معاملات کو آگے بڑھائیں گے, اور اس کے لیے سب کمیٹیز بنا دی گئی ہیں. اب انشاءاللہ تعالیٰ جب وہ اپنا کام کریں گی, کام کرنا شروع کریں گی تو راستے کھلیں گے, راستے نکلیں گے, اور ان راستوں کے اوپر ہم انشاءاللہ تعالیٰ آگے. سر اس پہ حمزہ صاحب آپ نے ابھی کہا کہ جگزیش صاحب انور صاحب کی بات سن لیجیے. دیکھیے بات سنیں. بات یہ ہے کہ ہم نے یہ پہلے بھی ہم کہہ رہے تھے اور آج بھی وہی کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر ہم اور یہ دونوں اپوزیشن پارٹیاں ہیں, اور ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم پارلیمنٹ کو اس کو خالصتاً اس کو باوقار بنائیں اور جمہوریت کے لیے مل کے کام کریں. میں تھوڑا سا ایک جملہ آگے بھی کہوں گا رؤف صاحب سے کہ ہم وزیر اعظم صاحب کے اختیارات کے لیے بھی کوشش کریں گے کہ ان کو بااختیار بنایا جائے تاکہ وزیر اعظم قومی وزیر اعظم نظر آئے. تو انشاءاللہ ہم اس پہ مل کے چلیں گے, آگے کام ہوگا, اور اسی جملے کو آپ کافی سمجھیں. لیکن سر اس میں ایک اور ابھی آپ نے کہا کہ جگزیش صاحب کا اعتماد ہے, ٹھیک ہے, لیکن جگزیش صاحب کی ایک موقع پر خواہش تھی, انہوں نے ذکر بھی کیا کہ مولانا فضل الرحمان اتحاد میں شامل ہوں اور اسٹرینتھ ہوگی ہماری. کیا وہ اتحاد میں شامل ہونے کے لیے آپ نے کوئی بات کی ہے ان سے؟ دیکھیے تمام آپشنز کھلے رکھ کے ہم آگے بڑھیں گے, اور جب ساتھ مل کے کام کریں گے تو جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا ہے وہ راستے نکلتے آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ایک بات کر میں یہی رؤف صاحب کو میں سیکنڈ کروں گا کہ یہ تو اب جس طرح اسلم غوری صاحب نے بھی کہا کہ یہ ابتدائی ملاقات ہے, اب اس میں ہم اتنے سارے نتائج اخذ نہیں کر سکتے. وی ہیو جسٹ اسٹارٹ اور پروسیڈنگس. انشاءاللہ جو بہتری ہم دیکھ رہے ہیں اور جو بہتر ماحول دیکھ رہے ہیں, اور آج جس طرح ایک پازیٹیو ماحول میں ملاقات ہوئی ہے اور چیزیں آگے بڑھائیں گے, اس کو آگے بڑھائیں گے اور راستے چیف جسٹس کی ایکسٹینشن کا معاملہ آتا ہے تو اس پہ آپ لوگوں کا کیا حکمت عملی ہوگی, کیا مل کر اس پر لائے عمل طے کریں گے یا اپنی جی کمیٹیاں انہی معاملات کے لیے بنائی گئی ہیں, یہی بنی ہے, انہی معاملات کے لیے اور سنڈے کو انشاءاللہ تعالیٰ ان کی پہلی میٹنگ بھی ہو رہی ہے. جی ناظرین, اس طرح کی مزید اپڈیٹ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ساری اپڈیٹ آنے والی آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکے. اپنا خیال رکھیے گا اور کمنٹس باکس میں فیڈ بیک لازمی دیا کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.